अस्सलाम वालेकुम। उर्दू स्टोरी कॉर्नर चैनल में खुश आमदीद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, कहानी शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दें। आज जो स्टोरी है मेरे पास, जर्मनी का एक शहर है बर्लिन। ये वहाँ की स्टोरी है और ये उस ज़माने की स्टोरी है जब आप और हम पैदा भी नहीं हुए थे। इतनी पुरानी बात है। ये उस ज़माने का जिक्र है जब लोग अपना मुर्दा दफनाते थे। नॉन मुस्लिम जब वो अपना मुर्दा दफनाते थे तो वो उस मुर्दे को सजा के, संवार के, हीरे जवाहरात, अंगूठियाँ, पूरा उसको तैयार करके, जितनी जिसकी हैसियत होती थी वो उस हिसाब से उस मुर्दे को सजा कर दफना दिया करते थे। तो ये उस ज़माने की बात है। अब जो के कब्रिस्तान में दो बंदे मौजूद होते हैं, एक गोरकन और दूसरा वो आदमी जो कब्रों पर पानी वगैरह डालता है। ये दो बंदे तो हर कब्रिस्तान में मौजूद होते हैं। हम मुसलमानों के कब्रिस्तान में भी दो बंदे मौजूद होते हैं, एक गोरकन और एक फूल वगैरह और पानी वगैरह डालने वाला। अब इनका जो कब्रिस्तान था उनमें भी दो बंदे मौजूद थे। और ये जो कहानी है ये उस बंदे की है जो कब्रों पर पानी डालता है। उसका क्या काम था कि जो भी लवाकिन अपना मुर्दा दफना कर जाते थे, ये उस मुर्दे की कब्र खोद कर उसकी सारी ज्वेलरी, यानी जितनी भी उसने ज्वेलरी पहनी हुई है मुर्दे ने, वो उसके हाथों से और उसके गले से सारी ज्वेलरी उतार लेता था कब्र खोद कर। अब इस पानी डालने वाले को पता कैसे चलता था कि ये जो मुर्दा दफनाया गया है इसके साथ इतनी सारी ज्वेलरी मौजूद है, या ये कोई बहुत अमीर आदमी था? क्योंकि जो अमीर आदमी होते थे उनको बहुत ज़्यादा ज्वेलरी वगैरह पहनाकर, सजा धजा कर दफनाते थे। इसको ज्वेलरी का पता चलता था ऐसे कि जो मुर्दे को नहलाता था, मुर्दा खाने वाला, वो उसको बताता था कि आज जो मुर्दा आ रहा है वो इतना मालदार है, आज जो आ रहा है वो ज़रा कम है। ये सारी मालूमात वो उसको देता था। ये उन दोनों की मिली भगत थी और गोरकन को इस बात का इल्म नहीं है, वो इसमें शामिल नहीं है। पानी डालने वाला जो भी काम कर रहा है वो गोरकन की गैर मौजूदगी में करता है। एक दिन क्या होता है, जो कब्र पे पानी डालने वाला है वो कब्र पे पानी डाल रहा है तो अचानक मुर्दा नहलाने वाला कब्रिस्तान आता है उस पानी वाले के पास और उससे आके कहता है कि आज तो मेरी और तुम्हारी लॉटरी लगने वाली है। वो कहता है, क्यों भाई, खैरियत? वो कहता है कि आज शहर का बहुत अमीर आदमी मरा है, उसके पास ज्वेलरी तो बहुत होगी क्योंकि अमीर है ना। अब वो मरा है तो उसको उसके हिसाब से ही दफनाया जाएगा। जितना अमीर था उतना उसको जेवर, ज्वेलरी वगैरह पहना कर दफनाया जाएगा। वो यही बेस बनाकर उसे कहता है कि आज तुम्हारी मेरी लॉटरी लगने वाली है। वो दोनों खुश होते हैं, पानी डालने वाला भी और नहलाने वाला भी। ये सब बताकर वो यहाँ से चला जाता है। अब इस पानी डालने वाले को इंतज़ार है उस बॉडी का जो अभी यहाँ दफनाने के लिए लाने वाले हैं। अब ये कब्रिस्तान में बैठा है, डेड बॉडी आती है दोस्तों, उसकी दफन होती है और ये वहाँ बैठा है, कब्र के करीब खड़ा है और सारा मंजर देख रहा है कि जब उसको दफनाया जा रहा है तो वो पूरा ज्वेलरी से लेस है, भरा हुआ है, हीरे जेवरात से लदा हुआ है। अब तमाम लोग वापस जा रहे हैं, ये वहाँ खड़ा देख रहा है। इसने कब्र को नोट किया। अब ये इंतज़ार कर रहा है कि कब गोरचंद की आँख लगे और कब मैं इस कब्र की खुदाई करके सारा माल निकाल लूँ। रात हो गई, गोरकन सो गया। अब ये कब्र की जानिब बढ़ता है और कब्र खोदता है। और जब वो कब्र खोदता है दोस्तों, तो क्या देखता है, कब्र में मुर्दा मौजूद नहीं है, मुर्दा कब्र से गायब है। वो कहता है कि यार, मेरे सामने तो अभी दफनाया है और अब मुर्दा कहाँ गया?
اب جب وہ قبر میں نظر ڈالتا ہے تو قبر میں کیا دیکھتا ہے دوستو؟ قبر میں ایک گہری سرنگ بنی ہوئی ہے، مطلب وہاں پر مردہ نہیں ہے، ایک سرنگ موجود ہے۔ اب وہ سوچتا ہے کہ یار کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ مردہ جو ہے نیچے چلا گیا ہو سرنگ سے۔ وہ ڈرتے ڈرتے قبر میں اترتا ہے۔ وہ ڈر بھی رہا ہے پر اس کے ذہن میں لالچ سوار ہے۔ یہ سرنگ میں داخل ہو جاتا ہے۔ سرنگ میں داخل ہو جانے کے بعد یہ کافی دور تک چلتا ہے، اور جب یہ سرنگ میں داخل ہوتا ہے تو کافی جانے کے بعد یہ کیا دیکھتا ہے؟ اس سرنگ کے 10-12 راستے بنے ہوئے ہیں۔ قبر کے اندر سرنگ اور سرنگ کے اندر 10-12 راستے بنے ہوئے ہیں۔ اب یہ سوچ رہا ہے کہ مجھے کس سمت جانا ہے۔ وہ سرنگ اتنی کشادہ نہیں تھی کہ وہ چل کر جا سکے، وہ رینگ کر جا رہا ہے، لیٹ کر جا رہا ہے۔ سرنگ کی اتنی ہائٹ نہیں ہے کہ وہ کھڑا ہو کر جا سکے، اس لیے وہ لیٹ کر اور رینگ کر جا رہا ہے، اور یہ سب اس سے کروا رہی ہے اس کی لالچ۔ اور جب یہ سوچتا ہے کہ مجھے کس سمت جانا ہے، ابھی یہ اسی سوچ میں ہی ہوتا ہے کہ اس کو ایک آواز آتی ہے، کہاں جا رہا ہے؟ تو میرا مال لینے آیا ہے؟ یہ پریشان ہو جاتا ہے اور یہ کہتا ہے ہاں میں اسی نیت سے آیا ہوں۔ تو وہ آواز اس سے کہتی ہے تو صحیح سمت جا رہا ہے، جس طرف تو جا رہا ہے سارا مال وہی ہے، لیکن یاد رکھ یہ مال نہ تو میرے کام آیا ہے نہ تیرے کام آئے گا۔ یہ اس سمت جاتا ہے اور ایسا ہی ہوا، اس کو وہاں سے سارے زیورات ملے۔ یہ ان کو سمیٹ کر واپس آ رہا ہے۔ اب جب وہ واپسی کی طرف آیا ہے، بالکل نکلنے کے قریب ہے کہ بس اب میں باہر نکل جاؤں گا، اسے وہ آواز پھر آتی ہے کہ سن، یہ مال جو تو لے کر جا رہا ہے یہ جس طرح میرے بھی کام نہیں آیا اس طرح تیرے بھی کام نہیں آئے گا۔ اس نے اس کی بات کو درگزر کیا اور باہر کے راستے کی طرف رینگتا ہوا جا رہا ہے۔ اب یہ کیا دیکھتا ہے؟ جیسے ہی یہ قبر کے لاسٹ اسٹیج پر پہنچا ہے تو کیا دیکھتا ہے؟ اوپر سے قبر بند ہو چکی ہے۔ قبر کس نے بند کی اور کیسے بند ہوئی؟ قبر بند کی اس گورکن نے جو سو رہا تھا۔ وہ سو رہا تھا جب رات کے گشت میں اس نے دیکھا کہ یہ قبر تو تازی تھی اور یہ کیوں کھدی ہوئی ہے۔ یہ سوچ کر اس نے قبر کو بند کر دیا اور اس قبر کے ساتھ وہ بھی بند ہو گیا جس کو لالچ اس قبر کے اندر لے گئی تھی۔ دوستو سنا تو تھا کہ لالچ بری بلا ہے، لیکن اتنی بری بلا ہے کہ قبر تک لے گئی، بلکہ قبر کے اندر ایک سرنگ ہے اس تک لے گئی۔ اس نے وہ آواز بھی سنی، پھر بھی وہ نہ ڈرا، اس نے وہ مال لیا اور چل پڑا، کیونکہ اس لیے کہ اس کے ذہن میں سوار تھا لالچ۔ وہ مال اس کی جان لے بیٹھا۔ دوستو کافی عبرت ناک واقعہ ہے، امید ہے آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا۔ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ ایک اور نئی کہانی کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا۔ اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔